बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन कराम, इस वक्त पूरे मुल्क में और खित्ते में जो नई सफ़बंदियाँ शुरू हो चुकी हैं, इसके साथ ही निगरां वज़ीर आज़म को खेल के आखिरी हिस्से में अमरीका रवाना कर दिया गया है। और बिलावल जरदारी का ये रोना धोना भी काम नहीं आ रहा कि इसे लेवल प्लेइंग फील्ड नहीं मिल रही। लंदन का मफरूर मुल्जिम आलमी ताकतों के साथ आखिर कौन सी कमिटमेंट करके आ रहा है, और इमरान खान को इस दौरान नज़रबंद करने का मंसूबा क्यों तश्कील दिया जा रहा है। खित्ते में कौन से हालात अब पैदा होने जा रहे हैं कि इमरान खान को जेल में रखना भी अब माफिया पर भारी पड़ने जा रहा है। हाल ही में अमरीकी सफीर के साथ साथ अमरीका के नेवल और डिफेंस अताशी को जो गवादर का दौरा करवाया गया, इसके मुतालिक इंटरनेशनल मीडिया ने भांडा फोड़ दिया है कि चाइना और रशिया को इस दौरे के हवाले से शदीद तहफ़्फ़ुज़ात हैं, क्योंकि अमरीका के साथ मुमकिना लड़ाई में चाइना गवादर को रिफ्यूलिंग पॉइंट के तौर पर इस्तेमाल करना चाहता है। इसीलिए ये मकाम चाइना के लिए इंतहाई हसास है। इस सूरत-ए-हाल के बाद चाइना ने अफगानिस्तान में अपना सफीर तैनात करके अहम तरीन मुआहदे अफगान हुकूमत से करना शुरू कर दिए हैं, और साथ साथ अफगानिस्तान ने ऐलान किया है कि वो गवादर पर इन्हिसार करने की बजाय ईरान की चाबहार बंदरगाह को भी इस्तेमाल करने जा रहा है। और इस पूरे खेल में चाइना मुकम्मल तौर पर ऑन बोर्ड है। और साथ साथ अमरीका के स्टेट डिपार्टमेंट की जानिब से ट्वीट की गई कि इस वक्त अमरीका की जानिब से सऊदीया और इसराइल के दरमियान नॉर्मलाइजेशन के लिए तेजी से काम किया जा रहा है। उम्मीद है कि इसका कोई न कोई नतीजा जरूर निकलेगा। इस सूरत-ए-हाल में नवाज शरीफ को वापस लाकर एक बार फिर हामिद करजई और अशरफ गनी वाला दौर मुल्क में वापस लाने की कोशिशें तेज हो रही हैं। अहम तरीन ज़राए के मुताबिक नवाज शरीफ के भारत के साथ कई मामलात पहले से तय हैं, खासतौर पर मसला कश्मीर के मामले पर। और इस दौरान इंटरनेशनल मीडिया पर यह खबर भी चलाई गई कि यूक्रेन को पाकिस्तान की जानिब से असला भी दिया जा रहा है, जिसकी फॉरेन ऑफिस ने तरदीद की है। लेकिन ग्लोबली न्यूज़ नामी साइट का कहना है कि बैनुल अक़वामी जंग में मुलविस होने से पहले पाकिस्तानी अवाम को एतमाद में लेना ज़रूरी है, वरना इसके नताइज बिलाखिर पाकिस्तानी अवाम को ही बर्दाश्त करना पड़ेंगे, जिस तरह अफगान जंग के असरात अवाम को भुगतना पड़े। ये सारी सूरत हाल बताती है कि बहुत बड़ा खेल पूरे खित्ते में शुरू हो चुका है, और इससे पहले नवाज शरीफ और जरदारी जैसे मोहरों को मुसल्लत करने की तैयारियां शुरू हो चुकी हैं। बल्कि अब जरदारी और नवाज के दरमियान लेवल प्लेइंग फील्ड के नाम पर एक नया फड्डा भी शुरू हो चुका है। बिलावल की जानिब से तल्ख बयानात दिए जाने के बाद आसिफ जरदारी को सख्त पैगाम दिया गया है, जिसके बाद आसिफ जरदारी पुरानी तनख्वाह पर काम करने पर तैयार हो गया है। यानी जरदारी को मैसेज दिया गया कि अगर उसने कुछ ज्यादा ही शोर मचाया तो सिंध से भी इसका सफाया हो सकता है, और सिंध की हुक्मरानी का हुसूल भी एक ख्वाब बनकर रह जाएगा। इस मकसद के लिए सिंध में जरदारी सिस्टम के खिलाफ पहले ही कार्रवाई का आगाज कर दिया गया है, जिसके बाद जरदारी को भी आटे दाल का भाव पता लगना शुरू हो गया है। यही वजह है कि वो बिलावल जरदारी जो वजीर आजम बनने का ख्वाब देख रहा था, उसे भी ये कहना पड़ा कि हमें भी लेवल प्लेइंग फील्ड दी जाए। सारा कुछ तो नवाज शरीफ के लिए किया जा रहा है। लेकिन इस दौरान जो भयानक खबर माफिया के हवाले से आ रही है, वो आंखें खोल देने के लिए काफी है। कई हलकों में ये बात ज़ेरे गर्दिश है कि नवाज शरीफ इंटरनेशनल पावर्स के साथ कमिटमेंट करके आ रहा है, खास तौर पर कश्मीर, फलस्तीन और भारत के हवाले से। मारूफ तज्जियाकार हारून रशीद ने हाल ही में इंकशाफ किया है कि नवाज शरीफ ने आने से पहले अरब ममालिक के साथ कमिटमेंट की है कि वो भारत के रास्ते का कांटा नहीं बनेगा, खास तौर पर कश्मीर के मामले पर। इनका कहना था कि G20 का जो इजलास भारत में हुआ था, जहां इंडिया मिडल ईस्ट यूरोप इकोनॉमिक कॉरिडोर का ऐलान किया गया, इसकी कामयाबी को यकीनी बनाने के लिए जरूरी है कि भारत के रास्ते की बड़ी रुकावट यानी कश्मीर के मसले को मुकम्मल तौर पर दबा दिया जाए। और इस हवाले से पाकिस्तान पर प्रेशर डाला जा रहा है कि वो कश्मीर की मौजूदा हैसियत तस्लीम करके इस मामले को दफन करे, ताकि इस इकोनॉमिक कॉरिडोर को कामयाब बनाकर इंडिया और फिर इसराइल को खित्ते की बड़ी ताकत बनाया जा सके। यहाँ तक कि पाकिस्तान पर इसराइल को तस्लीम करने का भी दबाव डाला जा रहा है, और इसके बदले ऑफर की जा रही है कि अमेरिका, सऊदीया और यूए की जानिब से 25-25 बिलियन डॉलर की सरमायाकारी पाकिस्तान में की जाएगी। यही वो सरमायाकारी है जिसके मुतालिक मुमकिना तौर पर आसिफ जरदारी इशारों किनायों में कई बार ये कहता पाया गया कि अगर उसकी हुकूमत आ गई तो 100 बिलियन डॉलर पाकिस्तान में आएंगे। यही वजह है कि NRO-2 की कामयाबी के लिए आलमी ताकतों ने सर जोड़ लिए हैं, और इन तमाम मामलात पर पेशरफ्त के लिए नवाज शरीफ की खिदमात ली जाएंगी, जिसकी काबीना में जरदारी के लोग भी शामिल हो सकते हैं, क्योंकि नवाज शरीफ के हिंदुस्तान के साथ खास तौर पर मोदी के साथ हमेशा करीबी मरासिम रहे हैं। और ये भी इम्कान है कि नवाज शरीफ की हुकूमत आते ही भारत की जानिब से आर्टिकल 370 बहाल कर दिया जाए, ताकि नवाज शरीफ इसका सारा क्रेडिट लेकर अपनी मकबूलियत बहाल कर सके। लेकिन असल मकसद यही होगा कि भारत के रास्ते का कांटा हटाया जाए, यानी मसला कश्मीर पर मट्टी डाली जाए, ताकि भारत को चाइना के खिलाफ खड़ा होने में दुश्वारी का सामना ना हो, और भारत को मशरकी बॉर्डर से मुकम्मल बेनियाज कर दिया जाए। ये वो खेल है जिसके पूरे खित्ते पर असरात मुरतब होने जा रहे हैं।
اور اسی لیے عالمی طاقتوں نے اپنے راستے کا اہم کاٹا یعنی عمران خان کو نکالنے کے لیے ایڑی چوٹی کا زور لگایا، کیونکہ افغانستان میں اشرف غنی کی حکومت کے خاتمے کے بعد افغانستان اور پاکستان ان دونوں ممالک پر امریکہ کی اجارہ داری خطرے میں پڑ گئی تھی۔ عمران خان نے اڈے دینے سے بھی انکار کر دیا تھا۔ اب چونکہ چائنا افغانستان میں انٹر ہو چکا ہے، ایسے میں یہ ضروری تھا کہ امریکہ کو پاکستان میں انٹری دلوائی جائے، اور یہ تبھی ہو سکتا ہے کہ جب NRO 2 کے تحت نواز شریف اور زرداری کو پھر سے مسلط کر دیا جائے، جنہیں پاکستان کا حامد کرزئی اور اشرف غنی بھی کہا جا سکتا ہے۔ پرویز خٹک نے امریکیوں سے کہا تھا کہ پاکستانیوں کے ذہن سے عمران خان کو اگر نکالنا ہے تو اس کے لیے امریکہ کو پاکستان میں پیسہ لگانا ہوگا اور عوام کو ریلیف دینے کے لیے بڑا قدم اٹھانا ہوگا۔ اسی طرح لندن کے مفرور ملزم کو ہیرو بنانے کے لیے اسے کچھ عرصہ جیل میں رکھنے کا منصوبہ بھی بنایا جا رہا ہے، لیکن جو خطے میں حالات پیدا ہو رہے ہیں یہ اس مافیا کے ہاتھ سے کسی وقت نکل سکتے ہیں، جس کے لیے یہ مافیا کسی بھی صورت تیار نہیں، کیونکہ پورے خطے میں صف بندیاں ہو رہی ہیں۔ پاکستان کو جلد سے جلد فیصلہ کرنا ہے کہ وہ کہاں کھڑا ہے اور کس بلاک میں شامل ہونا ہے۔ وجہ اس کی یہ ہے کہ جب سے بھارت میں G20 کا اجلاس ہوا ہے اور سی پیک کے مقابلے میں انڈیا اکنامک کوریڈور کا منصوبہ لانچ ہوا ہے، اس کے بعد سے خطے میں نیا ابال آتا جا رہا ہے۔ اس وقت ایران، ترکی، چائنا سمیت کئی ممالک بھارت کے اکنامک کوریڈور پر سخت ناراض ہیں، کیونکہ بھارت نے ایران کو بائی پاس کر کے اپنا قبلہ عرب ممالک کی جانب کر لیا ہے۔ بھارت جو ایران کی چابہار پورٹ پر کام کر کے سالہ سال سے یہ منجن دیتا رہا کہ وہ ایران اور روس کے راستے یورپ تک کوریڈور بنانا چاہتا ہے، لیکن آخر میں وہی بھارت ایران کو چھوڑ کر دوسری جانب جا چکا ہے۔ اسی طرح افغانستان نے تجارتی سامان کو چابہار پورٹ کے ذریعے منگوانے کا عندیہ دے دیا ہے۔ وہی افغانستان جہاں چائنا نے حال ہی میں اپنا سفیر اور ڈیفنس اتاشی بھیج کر افغانستان کے ساتھ فل ڈپلومیٹک تعلقات بحال کر لیے ہیں، جبکہ ترکی کے صدر رجب طیب اردوغان بھی اس مجوزہ اکنامک کوریڈور پر ناراض ہیں اور یورپی یونین سے علیحدگی کا بھی عندیہ دے دیا ہے، جس کا مطلب ہے کہ چائنا، ترکی، افغانستان، ایران، رشیا سمیت کئی ممالک کا ایک نیا بلاک بن سکتا ہے۔ ایسے میں پاکستان کو فیصلہ کرنا ہے کہ وہ کہاں کھڑا ہے۔ اہم بات یہ ہے کہ اس وقت چائنا یوکرین کی جنگ سے سبق حاصل کرتے ہوئے تائیوان کے خلاف بڑے ملٹری آپریشن کا پلان ترتیب دے رہا ہے۔ حال ہی میں چائنا نے 103 جنگی جہاز تائیوان کے ارد گرد روانہ کیے ہیں، جو تائیوان کے قریب جنگی مشقوں میں مصروف ہیں۔ اگر ساؤتھ چائنا سی میں جنگ چھڑ جاتی ہے تو چائنا کے پاس گوادر والا راستہ بچ جاتا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ امریکی وفد کا گوادر کا دورہ کرنا اس معاملے کو چائنا تشویش کی نگاہ سے دیکھ سکتا ہے۔ واضح ہے کہ پاکستان اور چائنا کی ایئر فورس کے درمیان حال ہی میں شاہین ایکس کے نام سے اہم مشقیں بھی ہوئی ہیں، جس کے بعد چین کو نیٹو کے ٹریننگ سسٹم کو سمجھنے میں کافی مدد ملی ہے۔ چین اور پاکستان یہ ایک دوسرے کے لیے لازم و ملزوم ہیں، لیکن امریکہ کی خواہش ہے کہ کم از کم گوادر جیسے اسٹریٹجک علاقے میں اپنی موجودگی بڑھائی جائے تاکہ چائنا اسے ملٹری بیس کے طور پر امریکہ کے خلاف استعمال نہ کر سکے۔ حال ہی میں امریکہ کے نیشنل سیکورٹی ایڈوائزر جیک سولیوان اور چینی وزیر خارجہ وانگ یی نے مالٹا میں ملاقات کی، جس کے بعد چینی وزیر خارجہ وانگ یی روس کے دورے پر روانہ ہوئے۔ کہا جا رہا ہے کہ امریکہ کو شمالی کوریا اور رشیا کے درمیان فوجی تعاون پر شدید تشویش ہے اور چین کے ذریعے روس کو باز رہنے کا کہا گیا ہے، لیکن شمالی کوریا اس وقت چائنا کی پراکسی کہلاتا ہے، جسے چائنا ساؤتھ چائنا سی کی ممکنہ لڑائی میں امریکہ کے خلاف استعمال کر سکتا ہے۔ روس نے شمالی کوریا کے سربراہ کو سپر سونک بمبار طیارے جس کا نام سو-160 ہے اس کا بھی وزٹ کرایا، جس میں 6500 کلومیٹر تک مار کرنے والے میزائل نصب کیے گئے ہیں۔ روس شمالی کوریا سے وہ ہتھیار حاصل کرنا چاہتا ہے جو سوویت دور میں ڈیزائن کیے گئے تھے تاکہ یوکرین کے خلاف اسے استعمال کیا جا سکے۔ ایسی صورتحال میں G7 ممالک کا ہنگامی اجلاس ہوا ہے، جس میں چائنا پر زور دیا جا رہا ہے کہ وہ یوکرین جنگ کے خاتمے میں اپنا رول ادا کرے، ورنہ یہ عالمی جنگ کی شکل اختیار کر سکتی ہے۔ اس پوری صورتحال میں نیا ورلڈ آرڈر ابھر کر سامنے آ رہا ہے، اور افریقہ سے اب یہ خبر آ رہی ہے کہ وہاں پر ساحل کے 3 ممالک نے نیٹو کی طرز کا ملٹری الائنس بنانے کا اعلان کر دیا ہے، اور وہاں سے فرانس کی باقیات کو نکالا جا رہا ہے جس نے ان ممالک کو ماضی میں کالونی بنا رکھا تھا۔ یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ امریکہ اور چائنا کے درمیان نیو ورلڈ آرڈر کو لے کر کئی معاملات طے پا سکتے ہیں۔ ایسے میں ہر فریق کی کوشش ہے کہ اس کا پلڑا بھاری رہے، اور اسی لیے اگلے ورلڈ آرڈر میں انڈیا اور اسرائیل کی جگہ بنانے کے لیے ایڑی چوٹی کا بھی زور لگایا جا رہا ہے، اور یہ تبھی ممکن ہو سکے گا جب پاکستان میں ایسی حکومت قائم کی جائے جو اس پورے ایجنڈے کے راستے کی رکاوٹوں کا خاتمہ کر سکے۔ یہی وجہ ہے کہ خطے میں اب جو کچھ ہونے جا رہا ہے اس کے اثرات براہ راست پاکستان پر بھی پڑ سکتے ہیں، اور اسی لیے اگلا الیکشن جو ہونے جا رہا ہے اس پر سب کی نظریں لگ چکی ہیں۔ ویڈیو دیکھنے کا شکریہ۔ ویڈیو پسند آنے پر لائک کر کے شیئر کیجئے اور کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا ضرور اظہار کیجئے۔ اپنا اور گرد و نواح کے لوگوں کا خیال رکھیں۔ فی امان اللہ۔